बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। हम अल्लाह की कोई ख़ास ही मखलूक हैं। हम अपने दिमाग के झूठ को भी सच मान कर चलते रहते हैं और इसी वजह से हम अपनी ज़िंदगी को तबाह बर्बाद करते रहते हैं। हमारा कोई दुश्मन बाहर हो ना हो, हम खुद ही खुद के दुश्मन बने रहते हैं। हमारे बुरे ख्याल लात जो है ना, ये हमें ज़िंदगी में तबाह बर्बाद करके रख देते हैं। हमें लगता है कि कुछ हो जाएगा, हम उसको पकड़ लेते हैं और सोचते रहते हैं कुछ हो जाएगा, कुछ हो जाएगा, कुछ हो जाएगा। पता नहीं क्या हो जाएगा, लेकिन कुछ हो जाएगा। उसी कुछ हो जाने की वजह से अपना पूरा दिन बर्बाद करके दिन रात, दिनों में बात चली जाती है, हफ्तों में बात चली जाती है और महीनों में और सालों में बात चली जाती है। कुछ हो जाएगा, बस यही चीज़ हमारे अंदर आती रहती है। हम हमेशा अपने आप को बेसकून किए रखते हैं, किसी ना किसी बात में उलझे रहते हैं, क्योंकि हम दिमाग की बातों को सच मानते रहते हैं। हर बात जो हमारा दिमाग हमें बताता है, हर ख्याल जो हमारे सामने लाता है, हम उसी को सच समझ के मानते रहते हैं और उसी के पीछे भागते रहते हैं। मैं लोगों में नहीं जा सकता, दिमाग कहता है तू लोगों में नहीं जा सकता। हम कहते हैं जी जी मैं लोगों में नहीं जा सकता, मैं कैसे लोगों में जाऊंगा, मैं तो इस काबिल ही नहीं हूँ। हम अपने आप को एक कंफर्ट जोन में बंद कर लेते हैं, घर में बैठ जाते हैं, सुबह शाम यही सोचते रहते हैं मैं लोगों में नहीं जा सकता, मैं तो ये नहीं कर सकता, मैं तो वो नहीं कर सकता। हमारा दिमाग कहता है तू कुछ नहीं कर सकता। हम अपने आप को उस पैटर्न में लेके आ जाते हैं कि जिसमें हम बेबस हो जाते हैं, जिसमें हम बेकार हो जाते हैं, जिसमें हम अपने आप को यूजलेस समझना शुरू हो जाते हैं। हमें कोई बाहर से मारे तो क्या मारे, हम खुद ही अंदर से खुद को मारना शुरू कर देते हैं। हमें लगता है कि हम जिंदगी में कभी कामयाब नहीं हो सकते, इस बात को सच मान लेते हैं और हर वो फैसला करना शुरू हो जाते हैं जिस फैसले से हम नाकाम होना शुरू हो जाए, और अपनी लाइफ को प्रोग्रेस देने के बजाय, आगे लेके जाने की बजाय उसे पीछे लेके जाना शुरू कर देते हैं। उसे हर वो चीज़ देते हैं जिस चीज़ से वो लाइफ पीछे जाए, जिस चीज़ से हमारी लाइफ में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं, हमारी जो है वो हमारी ज़ात तबाह बर्बाद हो। हर वो फैसला वो करते हैं। क्यों? क्योंकि जी यहाँ से कमांड आ गई है, दिमाग से कमांड आ गई है। दिमाग कहता है मैं बहुत बुरा इंसान हूँ। हम मान लेते हैं जी हम तो बहुत बुरे इंसान हैं। हर वो काम करते हैं जिससे हम अपनी नज़र में भी और दुनिया की नज़र में भी बुरे हो जाएं। दिमाग कहता है वो मर गया तू भी मर जाएगा। हम अपने आप को सचमुच मरा हुआ कंसीडर करना शुरू कर देते हैं। हम सचमुच अपने आप को समझते हैं कि जी मैं मरने वाला हूँ, मौत की तैयारी करना शुरू कर देते हैं। अपने लिए जो है वो उस तरह की प्लानिंग करते हैं कि जब मैं मरूंगा तो मेरे जनाजे पे ये आएगा, मेरे जनाजे पे वो आएगा। दिमाग कहता है तुम्हें हार्ट अटैक आ जाएगा। हम मान लेते हैं जी हमें तो हार्ट अटैक आएगा। हार्ट अटैक आएगा, हम ऐसे इस दुनिया से जाएंगे, इस हॉस्पिटल में हमें लेकर जाएंगे, इस तरह हमें लटाएंगे, इस तरह हमें जो है वो ड्रिप दी जाएगी और इस तरह जो है वो सारा कुछ प्रोसेस हम अपने दिमाग में डाल के और अपने आप को पूरा दिन, पूरा जो है वो वक्त यही सोचते रहते हैं हार्ट अटैक आ जाएगा, हार्ट अटैक आ जाएगा। दिमाग जो कहता है उसी बात को सच मान लेते हैं। इतनी फर्मा बरदारी अगर माँ बाप की करते तो हम कामयाब ना हो जाते। इतनी फर्मा बरदारी अगर हम किसी और की करते तो हम कामयाब ना हो जाते। आज तक आपने अपने दिमाग से पूछा कभी आपने इसने कहा कि तुम्हें हार्ट अटैक आ जाएगा, क्या तुम्हें हार्ट अटैक आया? इसने कहा तुम मर जाओगे, क्या तुम मरे? इसने कहा तुम लोगों में नहीं जा सकते, लेकिन तुम तो लोगों में थे। तुम्हारे घर में भी लोग थे, तुम्हारे ताया चाचा इर्द गिर्द के लोग तुम्हारे घर आते रहे, तुम कुछ बाहर लेके जाने के लिए बाहर जाते रहे। कुछ हुआ? कुछ नहीं हुआ। इसने तुम्हें ट्रैप दिया और तुम उस ट्रैप में आके कुछ हो जाएगा, मैं ये नहीं कर सकता, मैं इधर नहीं जा सकता, मैं ये नहीं खा सकता, मैं वो नहीं कर सकता। मतलब एक चीज़, एक बात तुम्हारे जहन में आई और तुमने उसको सच मान ली और उसी के पीछे जो है वो लगना शुरू हो गए। तुम्हें पता ही नहीं कि तुम्हारी सोच क्या है और तुम्हारा ख्याल क्या है। जो तुम दिमाग के इतना ट्रैप के पीछे भाग रहे हो, ये कुछ भी नहीं है, सिर्फ तुम्हारा ख्याल है। तुम अपने ख्याल को सच समझते जा रहे हो और तुम्हारे ख्याल जो तुम्हें एक दिन में आते हैं वो 65,000 से लेकर 85,000 के करीब होते हैं।
85,000 ایک دن میں. اور اتنے خیالات میں سے کتنے خیال سچ ہوتے ہیں؟ تمہارا دماغ تو دنیا کا سب سے جھوٹا انسان ہے اور تم اسی کی بات کے پیچھے لگتے جا رہے ہو. تم اسی کی بات کو سچ مانتے جا رہے ہو. تمہیں پتہ بھی ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے, تمہیں پتہ بھی ہے وہ کچھ نہیں کرنے والا, تمہیں پتہ بھی ہے وہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچانے والا. در حقیقت وہ تمہیں نقصان سے بچانے والا ہے. وہ تمہیں کہہ رہا ہے تمہیں ہارٹ اٹیک آ جائے گا, تو تمہیں اس چیز کی نشانی دے رہا ہے, ایک الرٹ دے رہا ہے کہ اپنے آپ کو پریٹینڈ کرو, ہر اس چیز سے بچاؤ جو چیز تمہیں ہارٹ اٹیک دے گی. وہ کہتا ہے تمہیں ہیلتھ انزائٹی ہے, تم یہ کھاؤ تم یہ نہیں کھاؤ, تو تم ہر وہ چیز اپنے آپ سے دور کر دو جو تمہیں نقصان دے رہی ہے, لیکن تم ہر چیز کو دور کرتے جا رہے ہو. وہ کہہ رہا ہے تم لوگوں میں نہ جاؤ, تو وہ تمہیں یہ یہاں کہنا چاہ رہا ہے کہ ان لوگوں میں نہ جاؤ تمہارے لیے جو اچھے نہیں ہیں. تم سب لوگوں سے بھاگتے جا رہے ہو. تم ہر خیال کو ایکسپٹ کرتے جا رہے ہو. اگر تم سارے خیالات کو ایکسپٹ کرتے رہو گے تو مان کے چلو کہ یہ جو تمہاری باڈی کا جو لاڈلا حصہ ہے یہ 20% انرجی لیتا ہے, تمہاری پوری انرجی کا 20% یہ لیتا ہے. صبح سے شام اگر تم اسے 20% دیتے رہو گے تو یہ صرف 20% میں نہیں ٹکے گا, پورا تمہیں سک کر لے گا, پورا تمہیں چوس لے گا. اس کے بعد تم کچھ بھی نہیں کر سکو گے. تم کس چیز کو فیڈ اپ کر رہے ہو, تم کس چیز کو بڑھا رہے ہو؟ مان کے چلو تو تم اپنی پرچھائی کو اپنے سے بڑا بنا رہے ہو. تم اپنے کنٹرول آنے والی چیز کو اپنے اوپر رول کرنے کی اجازت دے رہے ہو. یہ تم کر رہے ہو. دنیا کی کوئی طاقت تمہیں اس ٹریپ سے باہر نہیں نکال سکتی جب تک کہ تم نکلنا نہیں چاہو گے, جب تک کہ تم کرنا نہیں چاہو گے. تم کرنا نہیں چاہ رہے, تمہیں لگتا ہے کہ تم کر رہے ہو, یقین مانو تم نہیں کر رہے. اپنے خیال کو چیلنج تو کرو, اپنے خیال کو ایک بار الگ ہو کر دیکھو تو صحیح کہ وہ سچ میں حقیقت ہے بھی کہ نہیں. جو تمہیں دوڑا رہا ہے, جو تمہیں بھگا رہا ہے, اس سے پوچھو تو صحیح کہ کیوں بھگا رہے ہو. اور آج سے کہو نا اپنے دماغ سے کہ میں تمہاری کیسے آزاد ہوتا ہوں. تمہاری کسی بات کو میں سچ نہیں مانوں گا بغیر تحقیق کے. تمہاری کسی بات میں بلا وجہ ریئیکٹ نہیں کروں گا. تمہاری کسی بات کو میں ایکسپٹ نہیں کروں گا. میں تمہاری ہر بات کو چیلنج کروں گا. دماغ کہتا ہے یہ نہیں کرو, تم وہی کرو. دماغ کہتا ہے ادھر نہیں جاؤ, دماغ کہتا ہے لوگوں میں نہیں جاؤ, تم جاؤ لوگوں میں. دماغ کہتا ہے یہ نہیں کھاؤ, کھاؤ, بشرط یہ کہ وہ چیز بری نہ ہو, بشرط یہ کہ وہ لوگ برے نہ ہوں. اپنے ڈر کو اپنے سے آگے نہیں جانے دو. یہ تمہارا سایہ ہے, تمہارے پیچھے رہنا چاہیے. اور دماغ تمہارا تمہارے کنٹرول ہونا چاہیے. اسے اتنی کبھی اجازت نہ دو کہ یہ تمہیں کنٹرول کرے. اور خیالات میں فرق سمجھ کر چلو. خیالات تمہارے اختیار میں ہوتے ہیں. تم خیالات کو ختم نہیں کر سکتے, تم صرف اپنی سوچ کو بدل سکتے ہو. سوچ خیالات کو جنم دیتی ہے. تمہاری جس طرح کی سوچ ہوگی تمہارے اسی طرح کے خیالات ہوں گے. اگر تمہاری سوچ اچھی ہوگی تو تمہارے خیالات اچھے ہوں گے. اگر تمہاری سوچ بری ہوگی تو تمہارے خیالات برے ہوں گے. اگر تمہاری سوچ فیئرفل ہوگی تو تمہارے خیالات بھی فیئرفل ہوں گے. ہر وہ چیز جو تمہارے کنٹرول میں ہے اگر تم اسے بدل لو گے تو سب چیز بدل جائے گی. اور تمہارا دماغ جو خیالات تمہیں دیتا ہے وہ سب سچ نہیں ہوتے. ان کے پیچھے بھاگنا بند کر دو. اپنے آپ کو اتنا سٹرونگ بناؤ, تم بنا سکتے ہو. بس اس کو بنانے کے لیے کچھ چیزیں کرنی پڑے گی جو میرے چینل پہ فری آف کاسٹ پڑی ہیں. قیمت صرف تمہارا وقت ہے. اپنا وقت لگاؤ اور اپنی زندگی کو بدل لو. میں جانتا ہوں تم بدل سکتے ہو. اور ڈر سے جتنا ڈرو گے ڈر تمہیں اتنا ڈرائے گا. جس دن تم نے اپنے ڈر کو ڈرا دیا تم اس دن زندگی کو جیت جاؤ گے. اور دماغ کی ہر بات سچ نہیں ہوتی, یہ صرف ایک خیال ہوتا ہے. اور خیال کا بہترین علاج اس سے الگ ہو جانا ہوتا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم. اللہ حافظ.